अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सब लोग आप मुझे जानते ही होंगे। शम्स तबरेज़ भाई अपने वेलकम करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल में आपको। तो यहाँ पे जो है आज आपको एक स्टोरी सुनाने वाला हूँ मेरी अर्निंग के रिलेटेड। कोई अगर वीडियो देखना चाहते हैं, क्रिप्टो के रिलेटेड कुछ भी अगर जानना चाहते हैं, सेकंड चैनल है, इसी चैनल के जो है होम पे भी ऐड किया हुआ है, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिलता है, वहाँ पे जाके देख सकते हैं। लेकिन इस चैनल में बेसिकली आपको आज मैं क्या एक स्टोरी सुनाने वाला हूँ, उसका एंड पे बताता हूँ कि इस स्टोरी को क्यों सुना रहा हूँ मैं आपको। एक स्टोरी है। एक बादशाह होता है, उसकी सल्तनत होती है, उसके पास ज़मीनें होती हैं। बादशाह, आपको पता है कि ये थोड़ा सा अगर पीछे ज़माने में आप जाएं, एक जो बादशाह होता था वो उसके पास सल्तनत होती थी पूरी की पूरी। अब जो हमारे पास जैसे पीएम होता है तो पूरी सल्तनत का वो बड़ा होता है, ज़मीनें जायदादें और सारा कुछ होता है। लेकिन उसे टेंशन होती है कि उसने, वो कहता है कि एक जो है मुझे टेंशन है कि आगे मेरा क्या होगा। तो इसी के लिए वो क्या कहता है कि मैं जो है एक बंदा ढूंढ रहा हूँ जो कि मेरी कब्र में एक रात के लिए सोए। उसे मैं, अगर वो मेरी कब्र में एक रात के लिए सोता है, उसे मैं ज़मीनें भी आधी अपनी दे दूंगा, आधी अपनी सल्तनत भी दे दूंगा, और उसके बाद उसकी बेटी होती है उससे उसका निकाह भी कर दूंगा, और मतलब उसके मतलब हक में दे दूंगा, उससे शादी कर दूंगा। वो नेक्स्ट बादशाह होगा, सारी ज़मीनें जायदादें सारी सल्तनत का वो मालिक बन जाएगा, उसके पास किसी चीज़ की भी कमी नहीं होगी। तो कोई भी मतलब कि काफ़ी दिनों तक ये ऐलान होता रहता है कि कोई अगर ऐसा करना चाहता है, सभी डरते होते हैं, क्या पता क्या हो उसके बाद, जिंदा बचे ना बचें। तो थोड़ी बहुत जो ये खा रहे हैं यही भी मतलब जाए, इसी से भी जाए हम और मर जाएं, उसके बाद उठे ही ना जब मट्टी डाली जाए। तो फाइनली जो है काफ़ी दिनों तक ये मतलब कि कोई भी नहीं आता कि हम जो है इसके लिए रेडी हैं। लेकिन फाइनली एक जो है बंदा होता है जिसके पास सिर्फ एक बकरी होती है, जिसको वो चारा डालता है, भूखा मरता है खुद, और कभी रोटी मिलती है कभी नहीं मिलती। और सिंपल जो है बकरी को कभी इधर ले गया उधर ले गया, और सिंपल जो है बकरी को भी कभी चारा डालता है नहीं डालता। तो इस हवाले से जो है वो इसी तरह जिंदगी बसर कर रहा होता है, और वो तंग होता है जिंदगी से। वो आ जाता है, वो सोचता है कि क्या है, अगर मतलब कि कुछ भी हुआ तो मेरे पास तो एक ही बकरी है, ना मेरा आगे है कोई ना पीछे है, तो यही एक बकरी है। तो चला जाता हूँ, अगर मतलब कि सल्तनत मिल जाती है या ज़मीनें जायदादें मिल जाती हैं तो इससे अच्छा तो और कुछ नहीं हो सकता। चला जाता है वो बादशाह के पास, और कब्र खोदी जाती है, और उसमें जो है उसको लिटा के मट्टी डाल दी जाती है। तो जैसे ही मट्टी डाल के सारे चले जाते हैं वापस गाँव वाले, उसके बाद जो है सिंपल फरिश्ते आ जाते हैं दो, उससे पूछते हैं, हाँ भाई हिसाब के लिए रेडी है? कहता है बिल्कुल रेडी हूँ, मेरे पास तो था ही कुछ नहीं, मैं क्या हिसाब दूंगा और किस चीज़ का मुझसे हिसाब लेंगे। पूछते हैं उससे, बातें पूछने के बाद उससे पूछते हैं, तेरे पास एक बकरी थी? उसने कहा बिल्कुल थी। तो कहते हैं कि तू बकरी को जो है चारा डालता था? वो कहता है बिल्कुल मैं चारा डालता था। वो कहते हैं टाइम पे डालता था, ये याद है तुझे? वो कहता है चारा तो मैं डालता था, लेकिन मुझे ये याद नहीं है कि मैं टाइम पे भी डालता था। उसको फिर लिटा लेते हैं, उसके बाद उसको कहते हैं तो टाइम पे उसको चारा नहीं डालता था, कभी कभी मिस कर जाता था, वो बेचारी भूख से मरती रहती थी। लिटा लेते हैं उसे, मारते हैं, चीखता है, कोई नहीं सुनता, ऊपर मट्टी डाली होती है। चीख चीख के जो है बेहोश हो जाता है। उसके बाद जो है उसको जैसे होश आता है, फिर से जो है हिसाब शुरू हो जाता है। उससे पूछते हैं पानी पिलाता था अपनी बकरी को? वो कहता है बिल्कुल पिलाता था। वो पूछते हैं फिर से टाइम पे पिलाता था? वो कहता है याद नहीं है टाइम पे पिलाता था कि नहीं पिलाता था। तो फिर से उसे लिटा लेते हैं, फिर से मारते हैं, इतना मारते हैं इतना मारते हैं, बेहोश हो जाता है। फिर से जब उसकी आंख खुलती है, फिर से उससे हिसाब होता है उसी बकरी का। उससे पूछा जाता है कि क्या तू बकरी को छाऊं में बांधता था टाइम पे, या बकरी को, इसी तरह के क्वेश्चन होते रहते हैं। और वो मतलब बार बार उसको मारते हैं, फिर बेहोश हो जाता है, फिर उठता है, फिर उसको मारते हैं। सारी रात जो है पिटता रहता है, बेहोश होता रहता है, जिंदा होता रहता है। और फाइनली जो है सुबह हो जाती है। सारा गांव जो है बादशाह फूल लेके कब्र पे खड़ा होता है, सारा गांव जमा होता है कि नेक्स्ट बादशाह आने वाला है, हमारी सल्तनत का मालिक आने वाला है, और मेरी बेटी से जिसका मैं निकाह करूंगा उससे शादी करूंगा। तो सारे जो है बादशाह फूल लेके कब्र पे खड़ा होता है, उसकी कब्र की जो है सिंपल ऊपर से मट्टी हटाई जाती है। जैसे मट्टी हटाते हैं, निकल के फौरन वो दौड़ लगा देता है, भागता है, इतना दूर चला जाता है, किसी जंगल में जाके मतलब कि गुम हो जाता है। बादशाह बेचारा उसको ढूंढता रहता है कि कहीं से मिल जाए, लेकिन नहीं मिलता। फाइनली जो है वो पीछे से अपने भेजता है बंदे वगैरह के, इसको ढूंढो। ढूंढने के बाद फाइनली 2 से 3 4 दिनों बाद वो उसको मिलता है। तो बादशाह उसे बुलाता है और पूछता है कि क्यों तू भाग आया, मतलब वहां से? अब तो तुझे जायदादें जमीनें सारा कुछ मिलने वाला था, तुझे क्या नहीं चाहिए ये चीजें सारी कुछ? तो कहता है कि मैं जो एक बकरी थी मेरे पास,
اسی کا میں ساری رات حساب دیتا رہا ہوں اور اسی میں مجھے مار پڑتی رہی ہے. اگر رات اور لمبی ہوتی تو اسی بکری کا حساب بھی مجھ سے ابھی تک نہیں دیا جانا تھا. تیرے پاس تو اتنی سلطنت ہے، اتنی مطلب کہ پوری سلطنت کا مالک ہے، زمینیں جائیدادیں سارا کچھ ہے، تو تیرا کیا ہوگا؟ مجھے اس بات سے اتنا خوف آیا کہ میں وہاں سے بھاگ آیا، مجھے کچھ بھی نہیں چاہیے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ سٹوری سنانے کا کافی جو ہے غریبوں کا شور مچا ہوا ہے آج کل. غریبوں کو ایسے کہا جا رہا ہے کہ مطلب کافی موٹیویشنل سپیکر صرف اسی بات پہ سٹارٹ ہوئے ہیں. میں صرف ایک کی نہیں بات کر رہا، سارے ہی اسی بات پہ کہ آپ نکمے ہیں، آپ کما کے نہیں کھا سکتے، آن لائن فیلڈ میں ایک دم سے پیسہ آ جاتا ہے. آن لائن فیلڈ میں کبھی بھی ایک دم سے پیسہ نہیں آتا، آپ کو پیشنس کرنا پڑتا ہے. آپ اگر یوٹیوب پہ بھی آتے ہیں 1 سال 2 سال آپ کو لگ جاتے ہیں، آپ کے کسی کے چینل مونیٹائز ہونے والے، کسی کا یوٹیوب پکڑ لیتا ہے، پروموٹ ہو جاتا ہے، ورنہ بہت جو ہے ہارڈ ورک کے بعد جو ہے ارننگ سٹارٹ ہوتی ہے. اور آپ اگر دیکھیں مطلب کہ اسی طرح موٹیویشنل سپیکر کا کیا ہے کہ وہ تو بس کہہ دیتے ہیں کہ غریبوں، آپ یہ مت بھولیے، میں موٹیویشنل سپیکر سے کہوں گا کہ یہ مت بھولیے کہ کسی بھی کوئی بھی، میں یہ نہیں کہتا کہ کوئی امیر یا غریب ہوتا ہے. امیر غریب جو ہے امال اس کے جو ہوتے ہیں اس کی بنیاد پہ ہوتا ہے. میں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ میرا اب جو چینل ہے تھوڑا سا گرو کر گیا ہے، یا میرے پاس اتنی ارننگ ہو گئی ہے، میرے پاس اتنی کرپٹو ہے، میرے پاس اتنا یہ ہے وہ ہے. میں نے تو کبھی اپنا والٹ بھی شو نہیں کرایا. آپ نے نوٹ کیا ہوگا کسی بھی ویڈیو میں کبھی میں نے اپنا جو ہے والٹ شو نہیں کرایا کہ میرے پاس اتنی جو ہے کرپٹو پڑی ہوئی ہے یا ایسا کچھ، کیا میرے اتنا ارننگ کر رہا ہوں یہ سارا کوئی. حالانکہ میں ارننگ کا سکھاتا ہوں. کافی سارے اور یوٹیوبر کیا کرتے ہیں، ارننگ اپنی شو کرواتے ہیں کتنا ہم کما رہے ہیں، اس وجہ سے ہم آپ کو بتا رہے ہیں. میں نے کبھی یہ شو نہیں کروایا کہ میں کتنا کما رہا ہوں، کیونکہ اس چیز کو میں شو کرنا ہی نہیں چاہتا. میرے نزدیک یہ نہیں ہے. میرے نزدیک جو ہے سکون ہے، بیسیکلی جو سکون. اگر آپ کے پاس کروڑوں روپے ہیں اور آپ کے پاس سکون نہیں ہے آپ کی لائف میں، کسی کام کے نہیں ہیں. اگر آپ کے اعمال اچھے نہیں ہیں، آپ کو غریب کا احساس نہیں ہوتا، آپ کے پاس زمینیں ہیں، جائیدادیں ہیں، آپ کے پاس سلطنت ہے، لیکن آپ کو کسی کا خیال نہیں ہے، آپ انصاف نہیں کرتے، آپ ایسے معاشرے میں رہتے ہیں جہاں پہ ناانصافی ہے، جہاں پہ آپ بولتے بھی نہیں ہیں، آپ کسی پہ ظلم ہو رہا ہے اسی پہ آپ بول بھی نہیں سکتے، تو آپ کو مطلب کہ اس طرح کی میرے نزدیک تو اس کی ویلیو کچھ بھی نہیں ہے کہ آپ کے پاس جو کچھ بھی ہو. تو اس طرح کے غریبوں کی رٹ لگانے سے بہتر ہے کہ تھوڑا سا ان کو موٹیویٹ کرنا ٹھیک ہے کسی بندے کو، لیکن تھوڑا سا تہذیب سے تمیز سے اگر کیا جائے تو ہوگا. لیکن یہ بھی یاد رکھیے کہ جس کے پاس جو کچھ ہے سارا حساب دینا ہے اینڈ میں، اور جس کے پاس جتنا کم ہے تو غریب بھی یہ سن لیں کہ ان کو ڈی موٹیویٹ ہونے کی ضرورت نہیں ہے. جتنا کم ہے اتنا کم حساب دینا پڑے گا، اور جتنا زیادہ ہے اتنا زیادہ حساب دینا پڑے گا. تو اس بات کو بھی آپ تھوڑا سا کنسیڈر کیا کریں. تو آج کی ویڈیو میں یہی تھا. یہ سٹوری میرے کافی بھائیوں نے پہلے بھی سنی ہوگی، لیکن میرے مائنڈ میں آئی تو میں نے سوچا کہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. کافی سارے لوگ مطلب کہ نیو بھی ہوں گے جنہوں نے نہیں سنی ہوگی، ہوپ فلی کافی جو ہے آپ کو انٹرسٹنگ لگی ہوگی. اس طرح کی اور بھی آپ کو سٹوریز میرے مائنڈ میں آتی رہتی ہیں جو میں سنتا بھی ہوں، تو آپ کو اسی چینل پہ جو ہے سنایا کروں گا.